नहीं, अब मुझे मैं उनसे प्रैंक नहीं सारे करना। कह रहे हैं इधर के, उसको बोलो हरीम शाह को बोलो कॉल करे उसको। नहीं, मैंने नहीं कॉल करनी। ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਭਾਈ ਲੜਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਵੇ ਹੈਨਾ। ਹਾਂ ਅੱਗੋਂ ਲੜਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਕੀ जहाँ प्यार होते वहां लड़ाई होती है, वहां गुस्सा होते हैं। आप किसी पे दबदबा अपना तभी चला सकते हो जब अकेले ने आपको फ्री हैंड दिए होते हैं। आप किसी को ऐसे नॉर्मली गुस्सा नहीं कर सकते, है ना। हाँ ऐसा ही है। हम हार गए, आप जीत गए। कोई नहीं, मेरे पास डबल टैप भी है, स्पोर्ट तो कोई नहीं थी। MVP कौन है आपके, देखो जरा। पता नहीं क्या नाम है। 200 रन है उसका। यार अल्लाह ताला रजब भट्ट के लिए आसानी पैदा करे, और दुआ कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं। आवाज भी बुलंद कर सकते हैं। अब एक इंतशारी टॉलर्स के अगेंस्ट हुआ हुए तो हम अल्लाह ताला इस, क्योंकि ये सारा क्रिटिसिज्म में पाकिस्तान में देख के आई हूँ। पाकिस्तान में किसी को ऊपर ऊंचा जाते हुए नहीं देख सकते। यही सारी चीज़ें मेरे साथ भी हुई हैं। लेकिन पाकिस्तान में अगर किसी के पीछे कोई लग जाता है ना, तो उसको हाँ छोड़, उसको भी चाहिए कि जब कंट्री तक छोड़ उस दे। कंट्री से उसको भगा ना दे, उसको छोड़ते नहीं है। क्योंकि इतना हम लोगों के अंदर खसत, नफाक, इतनी एक चीज की वो हो जाती है ना कि किसी को खाता पीता देख ही नहीं सकते, किसी को उसके घर में खुश देख नहीं सकते। और सबसे आसान तरीका ये है, लोगों को इश्तिहाल दिलाना हो, मजहब की बात कर लो, दीन की बात कर लो। क्योंकि हम सब नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं, तो हम इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो हम हैं भी इतने जाहिल कि हमें पता नहीं है कि क्या चीज़ सही है और क्या गलत। दीन ने रिसालत के ज़ुमरे में आती है और क्या नहीं। तो बस हमें सिर्फ आग लगाने की ज़रूरत होती है, और फिर हम जो है तो हर हदें बार बार कर देते हैं। हम उस चीज़ को पढ़ते नहीं है, रिसर्च नहीं करते, किसी की इंटेंशंस को नहीं देखते कि अगले बंदे की नीयत क्या है। सही है कि सानू भी इन्ना दीन दा नहीं पता है, बाकी हुण वो वेखन वो सुनन। दीन का पता हो या ना हो, ये क्या कहते हैं, जितने भी अहले तशी हैं वो अहले बैत से कितना प्यार करते हैं। अहले तशी नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से कितना प्यार करते हैं। वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से उनका इस हद तक प्यार होता है, तो अल्लाह के नबी से कितना प्यार होगा उनका। ज़ाहिर है जहाँ नबी पाक की कभी भी बात अहले हो, वहाँ तो तशी कोई मौला अली के मानने वाले कभी कॉम्प्रोमाइज भी नहीं है। गुस्ताही रसूल नहीं कर सकते। उनका जो हमसे ज्यादा वो कामन ईमान वाले होते हैं। Guys, 16 roses, different people send me flowers. क्योंकि सारी चीजें आजमा के देखी हैं, तो उन्होंने भी कहा है कि लोग बेवकूफ हैं, उनको जिस तरफ लगाएंगे तो वो लग जाएंगे। पढ़े लिखे हम नहीं है, कुरान हमने नहीं पढ़ा, हदीस हमने नहीं पढ़ी, तो हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की से खुद अस्तंजा करना हमें नहीं आएगा। भी पूछें कि कैसे करना है, वो तक नहीं आएगा। और हम जी दूसरों पे फतवा लगाने में सबसे आगे होंगे। ना कभी नमाज पढ़ी होगी, ना कभी रोजा रखा होगा, ना कभी कोई नेकी का काम किया होगा। लेकिन किसी पे इल्जाम लगाना हो तौहीद रिसालत का, या किसी को मरवाना हो, ऐसे कितने ही लोगों को इस तरह पाकिस्तान के अंदर इन्होंने मरवाए है। यार हो ही ना, अगर वो मर गया तो फिर लोगों को सुकून आ जाना, फिर लोगों कहना कि चंगा बंदा सी। अल्लाह ना करे उसके साथ ऐसा हो। नहीं वैसे मैं दस रहा ना कि अच्छा इंसान था, ये सुनने के लिए मरना पड़ता है। हर बंदे ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਰਾਜ਼ੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਾ ਇੱਥੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ तो जिद्दा भी चंगा होए। और रूह जला देते हैं। हाँ इमरान खान भी चंगा है ना, उन सारे हर बंदा भी इमरान खान से तो इमरान खान के साथ क्या हो रहा है। हाँ हर बंदा भी ਉਹਦੇ ਨਾਲ नहीं है। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ इमरान खान चंगा अच्छा बंदा है, लेकिन हर बंदा दिलों नाल भी नहीं है। बकवास बंद करें। वो काफिर लानती शिया कुत्ता सहाबा इकराम का, यार आप लोगों को किसने कहा है। लब्बैक या रसूल अल्लाह। चलो यार जो भी कलमा पढ़ते हैं अल्लाह और उसके नबी का, उसको हम काफिर नहीं कह सकते। अंडरस्टैंड। कभी भी हम उसको मुनकर वो नहीं कह सकते, बहुत बड़ा गुनाह है। आप होते कौन हो काफिर के मतलब कुफर का फतवा लगाने वाले। अहले तशी किसको कहते हैं, शिया किसको कहते हैं। वो ग्रोह जो जो हजरत अली का मानने वाला था, वहां से लफ्ज शिया आए थे। तो अहले तशी कहाँ से निकले थे, जिन्होंने हजरत अली का साथ दिया था एक जंग में। आई थिंक जंग जमल थी, ये जंग सुफैन थी।
میں اگر بھول نہ جاؤں تو اس میں نبی جو حضرت علی کے ساتھ اٹھ کے ایک گروہ کھڑا ہوا تھا، وہاں سے اس گروہ کا نام شیعہ پڑا تھا. واہ رحیم، آپ کو تو کافی نالج ہے. اب آپ جو بھی کہو. ویسے یہ کتاباں نا سانو سکولاں دے وچ پڑھانیاں چاہیے. پتہ ہے یہاں پہ بات یہ کسی کو میری بات سمجھ آئے یا نہ آئے، دیکھیں جو اہل تشیع ہیں وہ اہل بیت سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، اور جو جتنے بھی بنی امیہ کی نسل والے ہیں، بعد میں جو کتب جنہوں نے چینج کی، جو کہتے ہیں کہ امیر معاویہ کو جنہوں نے کاتب وحی بنایا ہے، جو کہتے ہیں کہ اس کو اللہ کا کیا کہتے ہیں صحابہ مانے اور اس کے بیک گراؤنڈ کو چیک کیے ہوئے باوجود، تو وہ لوگ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ علی والے اوپر جائیں، ان کی رسپیکٹ ہو، کوئی علی کا ماننے والا ہو، کوئی علی کا نام لینے والا ہو، تو ساری بحث ساری منافقت ہی وہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے. اسی لیے لوگوں کے وہ مائنڈ ایسے چینج کرتے ہیں، ایسا خطوط ڈالتے ہیں کہ آپ لوگوں کے پاس نہ نالج ہوتا ہے، نہ کبھی ہسٹری کو پڑھا ہوتا ہے، نہ کبھی ہسٹری کے بارے میں کچھ سنا ہوتا ہے، تو پھر صحابہ کو نہیں مانتے، شان کو نہیں مانتے. She always اپنی بکواس بند کریں. آپ کر لیں، ہم بکواس نہیں کر رہے، ہم چیزیں حقائق پہ بات کر رہے ہیں، ہم اتھینٹسٹی پہ بات کر رہے ہیں، ہم دلائل پہ بات کر رہے ہیں، ہم وہ بات کر رہے ہیں جو حقیقت پہ مبنی ہے. ہم کبھی بھی وہ بات نہیں کرتے جو کفر کے زمرے میں آئے، اللہ معاف کرے. اور ہماری بات جو ہوتی ہے وہ نالجیبل ہی ہوتی. ٹھیک ہے، گمراہی میں تو آپ ہیں، تب بھی کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. چھوڑیں ان کو، کن چکروں میں پڑ گئی ہیں، ان کو نہیں پتہ. ابھی ادھر ہر بندے کو نہیں سمجھا سکتے. چلو یار، جو دے حق دے وچ بہتر ہے وہی سارے واسطے. اسی کسی نے چنگا مارا نہیں کہہ سکتے بھائی. لیکن آپ کو پتہ ہے جہاں پہ بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہو وہاں پہ کھڑا ہونا چاہیے، حق کی آواز بننا چاہیے. جہاں پہ آپ کو لگے کہ کسی پاکستان دے چیز وچ کا اگے کہڑا کوئی پہلی واری ظلم ہو رہا ہے؟ ہر مارے بندے تے ظلم ہے، مارے بندے تے ظلم. ظلم صرف اور صرف اس کی پاپولیرٹی کی وجہ سے ہے نا. ہاں زیادہ فیم بھی بندے واسطے چنگا نہیں ہوندا نا. صرف اور صرف وہ کہ وہ بندہ پاپولر ہے، اتنے کم عرصے میں وہ ایسے عروج پہ کیوں پہنچے، صرف اور صرف یہ اس کو ہے. کیونکہ باقی جو انتشاری ٹولہ تھا وہ کبھی اس مقام پہ پہنچا نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم سے کوئی اور اوپر چلا جائے، ہم سے کوئی اور آگے بڑھ جائے، بس دیر سے. اور اس میں بیچ میں اتنا گھٹیا اور اتنا گناونا الزام اللہ معاف کرے لگا دیا آپ لوگوں نے، ایسا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، تصور بھی نہیں کر سکتا. کہتے ہیں جا کے شیخ رشید کو حدیث سناؤ. شیخ رشید کو جا کے حدیث سناؤ. حدیث کیوں سناؤ شیخ رشید کو؟ میں تو جا کے کچھ اور سناؤں گی. اتنے تو کچھ ہور ہے نا، اتنے نالے سنان والا کام تھوڑی ہے شیر چیز کو. اس کو میں نے حدیث سنانے کے لیے جانا ہے تو میں کسی ممبر پہ کیوں نہ بیٹھ جاؤں. ہاں نالے انہیں تھوڑی سننی ہے حدیث، انہیں تو کچھ ہور سننا. انہیں کہنا پیار محبت کی گلاں سناؤ، کی بات تسی ہے نا. انہوں نے کہنا پیار محبت کی باتیں کرو، یہ کیا تم لے کے بیٹھ گئی. آپ کو پتہ ہے شیخ رشید وہ سیاستدان ہے جس نے خانہ کعبہ کے چھت پہ جا کے نماز ادا کی ہے، اور وہ پہلا سیاستدان ہے پاکستان کا جس کو یہ شرف حاصل ہوئے، اور ہم سے زیادہ اس کے پاس نالج ہے شیخ رشید کے پاس واہ کیا بات ہے. اسلام کا. اور وہ اندر سے ایک اچھا اور ایک معصوم انسان ہے. ہائے ہائے، سچیاں محبتاں، سچیاں محبتاں. محبتوں کی بات نہیں ہے، مطلب دیکھیں کسی کو کوئی شرف حاصل ہوتے ہیں نا. شیخ رشید وہ سیاستدان ہے جس نے خانہ کعبہ کے چھت پہ جا کے نماز پڑھی، اور وہ پاکستان کا پہلا واحد سیاستدان ہے. ماشاء اللہ. لیکن معصوم والی جی گل کی جی میں اتنے مینوں ذرا مزہ ہے. لو یہ شیخ رشید بڑا معصوم بندہ جی بھائی، سن لو جی. تو آپ بھی بہت معصوم ہے کہ نہیں، میں معصوم نہیں ہوں. کاش مجھ میں تھوڑی سی معصومیت آ جائے. چلیں صحیح ہے. اوکے جی، پھر کھیلیں گے. اوکے اوکے، اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ. آپ حافظ ہیں. الحمدللہ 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 الحمدللہ. جتنی دفعہ شکر ادا کروں اتنی کم ہے نا. مائی فادر ان لا فرینڈ.
I am your big fan. Thank you. I am UK based. Oh, I love you all guys. I love you too. Thank you very much by the way. Thank you. लेकिन मैं आप सब लोगों से इल्तिमास करूँगी प्लीज़ खुदारा खुद एक दफ़ा जितनी भी अथेंटिक हिस्ट्री है उसको पढ़ लें. शायद वो पढ़ने से आप लोगों के अंदर भी ना एटलीस्ट आप हकाइक को पहचान सकोगे. आपको पता चल जाएगा. हरीम जी गाइस जो नेगेटिव मैसेज कर रहे हैं मैं रिप्लाई नहीं दूंगी. सॉरी, मैं यहाँ लड़ने के लिए नहीं आई है ना. वायरल भी किसी किसी की कोई कोई बात होती है. हम और आप जो भी कर लेनी होगा. तो अगर उसने बोल दिए तो वो शेख रशीद का अगर बोले तो वायरल है तो ब्रांड है ना. भैंस रखे या दूध बेचे या लस्सी बेचे या गलियों में दौड़े या रेड़ियों पे चढ़े, जो मर्जी करेगा हमेशा चर्चों में ही रहेगा. आप भी शिया लग रहे हैं. मैं शिया नहीं हूँ. मैं होती तो मैं इकरार कर देती. मैं किसी भी वो नहीं हूँ. लेकिन जहाँ पे जो हक पे होगा, जिनकी जो बात अच्छी लगेगी. अहले तशी की ये बात मुझे अच्छी लगती है कि वो अहले बैत से बेपनाह प्यार करते हैं. और अहले बैत से जो प्यार करते हैं तो वो बहुत ये चीज़ बहुत काबिल तारीफ़ है और काबिल सताइश है. ठीक है, क्योंकि अहले बैत के साथ अगर हम उस दर्जे तक प्यार में नहीं जाएंगे तो हम मुनाफिकीन में से हैं. तो वो करते हैं तो उनकी मुझे ये चीज़ पसंद है और मुझे बहुत पसंद है. तो इसका वो नहीं है कि हम अगर किसी की किसी अच्छी चीज़ किसी के अंदर देखेंगे तो उसकी अगर हम तारीफ़ करेंगे या उसको